नौमुंतखब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज ओहदे का हल्फ उठाएंगे। हल्फ बर्दारी तकरीब ऐवान सदर में सपहर 3 बजे होगी। वज़ीर-ए-आज़म के इंतखाब में 336 के ऐवान में शहबाज शरीफ को 201 वोट मिले। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के उमर अयूब ने 92 वोट हासिल किए। पीपल्स पार्टी, MKM, काफ लीग और BAP ने शहबाज शरीफ के हक में वोट दिया। JUI और BNP ने इंतखाबी अमल में हिस्सा नहीं लिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अपोजिशन को मुफाहमत की पेशकश। कहा 2018 में अपोजिशन लीडर बना तो मिसाक़े मईशत की बात की। आज मिसाक़े मुफाहमत की बात करता हूँ, आएँ साथ मिलकर बैठें। कौमी असम्बली में खिताब में कहा PTI दौर में पूरी अपोजिशन को सलाखों के पीछे डाल दिया गया। 9 मई को इदारों और GHQ पर हमला किया गया। नवाज शरीफ की हुकूमत का 3 बार तख्ता उल्टा गया, मुकदमे बनाए गए। मजीद कहा हमें पाकिस्तान की तारीख बदलनी है, हम आलिया नुमा चैलेंजेस को अबूर करेंगे, पाकिस्तान को पांव पर खड़ा करेंगे। मुश्किल जरूर है लेकिन नामुमकिन नहीं। वायलेशन ऑफ रूल्स एंड लॉस, ये कहाँ का इंसाफ? इसको कहते हैं जनाब स्पीकर बनाना रिपब्लिक। ये आजाद नहीं है, हथकड़ियां लगी हुई हैं। यहाँ पे या किसी ने तोशा खाना केस या सेंटेंस होता है और जेल जाना पड़ता है। वज़ीर-ए-आज़म का इलेक्शन गैर कानूनी है। शहबाज शरीफ को मालूम है कि उनका मैंडेट चोरी का है। हुकूमती अराकीन के चेहरों से खौफ झलकता है। PTI रहनुमा उमर अयूब का ऐवान में इजहार ख्याल, कहते हैं शहबाज शरीफ फार्म 47 की पैदावार हैं। फार्म 45 के तहत नताइज आते तो यहाँ हमारे 180 अरकान होते। एक मुल्क और 2 दस्तूर नहीं चल सकते, ये नामंजूर है। ये कहते थे, हमारी बात हो गई। लगता है इनका रॉन्ग नंबर लगा। हमें इलेक्शन मुहिम नहीं चलाने दी गई। तमाम सियासी कैदी रिहा किए जाएं। 9 मई के वाक़यात की आज़ादाना इंक्वायरी होनी चाहिए। उमर अयूब की अपनी तकरीर नशर ना किए जाने पर तनकीद। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को मुबारकबाद। कहा कौम के खादिम शहबाज शरीफ का वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होना खुशहाली और तरक्की की नवीद लाएगा। शहबाज शरीफ की स्पीड, मेहनत, कारकर्दगी और ईमानदारी की दुनिया मुअतरिफ है। उनका माजी गवाह है कि वो मेरिट पर यकीन रखते हैं। वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे पर शहबाज शरीफ का इंतखाब हकीकी जमहूरियत की फतह है। नवाज शरीफ की सरबराही में आज से पाकिस्तान में खिदमत के एक नए दौर का आगाज होगा। चीनी सदर की शहबाज शरीफ को मुबारकबाद। शी जिनपिंग का कहना है, उम्मीद है शहबाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान नई और मज़ीद कामयाबियां हासिल करेगा। दोनों मुल्कों को ताउन को मजबूत बनाना होगा। मुश्तरका तौर पर चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी का अपग्रेडेड वर्जन तामीर करना होगा। चीनी वज़ीर-ए-आज़म का भी शहबाज शरीफ को मुबारकबाद का पैगाम। ईरान के सदर की भी शहबाज शरीफ को मुबारकबाद। दो तरफा ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के अज़्म का इजहार। इब्राहिम रईसी ने कहा कि दोनों मुल्क मिलकर काम करेंगे। तुर्किया के सदर रजब तैयब उर्दवान का शहबाज शरीफ को टेलीफोन। वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होने पर मुबारकबाद। दोनों रहनुमाओं का तमाम शोबों में दो तरफा ताउन को मजीद आगे बढ़ाने के अज़्म का यादा। विफाकी काबीना में कौन कौन शामिल होगा? वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की नवाज शरीफ से मुशावरत। ख्वाजा आसिफ, आसिम नज़ीर तारड़, इसाक डार, एहसन इकबाल, लता तारड़, राना तनवीर, हनीफ अब्बासी के नाम पेश। तारिक बशीर चीमा, चौधरी सालिक को भी काबीना में शामिल करने का फैसला। MKM और पीपल्स पार्टी को भी काबीना में शमूलियत की दावत दी जाएगी। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और BAP के अरकान को भी वजीर बनाने पर गौर। विफाकी काबीना अगले हफ्ते मुकम्मल होने का इम्कान। नई काबीना का हल्फ नए सदर से लेने की तजवीज़ भी गौर। हमारा ये ख्याल था कि 2018 में सबसे बड़ी धांधली हुई है, लेकिन 2024 ने तो उसका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। पूरे मुल्क में तहरीक चलाने का एक लाया अमल भी बनाएंगे। हमारा कोई ज़ाती झगड़े किसी के साथ नहीं है कि वो हमें मना लेंगे। मौजूदा पार्लिमान अवाम की नुमाइंदा नहीं, धांधली के पैदावार है। हमारा ख्याल था 2018 में सबसे बड़ी धांधली हुई, 2024 में उस धांधली का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया गया। मौलाना फजल रहमान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहते हैं वही कुव्वतें जिम्मेदार हैं जो 2018 में थीं। जमहूरियत अपना मुकदमा हार रही है और पार्लियामेंट वकार खो रही है। इन हालात को तस्लीम नहीं करते, इस पर अवाम का रद्द अमल आएगा। सिंध और बलोचिस्तान असम्बलियाँ खरीदी गईं, पूरे मुल्क में तहरीक चलाने का लाहे अमल बनाएंगे। एक तरफ मेरी ख्वाहिश है कि महमूद अचकज़ई को वोट दूं, मगर मेरी जमात फैसला कर चुकी है कि किसी को वोट नहीं देना।
مولانا فضل الرحمان سے کوئی ناراضگی نہیں ہے، پی ڈی ایم میں وہ ساتھ تھے مگر اب پی ڈی ایم ختم ہو گئی، امید ہے مولانا جلد مان جائیں گے۔ خواجہ آصف کی گفتگو، کہا محمود اچکزئی کی اپنی پارٹی ہے، ان کی اپنی مرضی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک کی بہتری کے لیے اچھا روڈ میپ دیا ہے۔ مسلم لیگ کی ترجمان مریم اورنگزیب کی تحریک انصاف پر کڑی تنقید، کہا 9 مئی والوں نے پارلیمنٹ کے اندر بھی حملہ کیا، 9 مئی والی ذہنیت ملک کو ترقی سے روک رہی ہے، کاش ان کا شور شعور میں بدل جاتا۔ شہباز شریف کا وزیر اعظم منتخب ہونا عوام کے لیے خوشخبری ہے۔ وزیر اعظم کے بعد صدر کے انتخاب کا مرحلہ، اسپیکر ایاز صادق نے پارلیمان کا مشترکہ اجلاس 9 مارچ کو طلب کر لیا۔ اجلاس صبح 10 بجے ہوگا۔ صدارتی انتخابات کے لیے ووٹنگ کی جائے گی۔ پیپلز پارٹی اور اتحادیوں کی جانب سے آصف زرداری صدر کے امیدوار، سنی اتحاد کونسل کی جانب سے محمود اچکزئی صدر کا الیکشن لڑیں گے۔ یوسف رضا گیلانی چیئرمین سینٹ کے امیدوار، پی پی کے سینئر وائس چیئرمین نے سینٹ الیکشن کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ یوسف رضا گیلانی سینیٹر منتخب ہونے پر قومی اسمبلی کی سیٹ چھوڑ دیں گے۔ سینٹ کی خالی نشستوں پر 14 مارچ کو الیکشن ہوگا۔ سندھ سے سینٹ کی 2 جنرل نشستوں پر پی پی کے نامزد امیدوار اسلم ببڑو اور جام سیف اللہ دھاریجو کے کاغذات جمع۔ وقار مہدی اور عاجز دھامرا گورننگ امیدوار ہوں گے۔ سنی اتحاد کونسل کی طرف سے نذیر اللہ، شازیہ سہیل، جمیل احمد نے کاغذات جمع کرا دیے۔ بیرسٹر گوہر تحریک انصاف کے چیئرمین منتخب، عمر ایوب بلا مقابلہ پارٹی کے سیکرٹری جنرل بن گئے۔ علی امین گنڈاپور بلا مقابلہ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے صدر بن گئے۔ پارٹی ترجمان رؤف حسن کا کہنا ہے، ہم نے تیسری مرتبہ انٹرا پارٹی الیکشن کرایا ہے۔ سپریم کورٹ نے کچھ گائیڈ لائنز مقرر کی تھیں، ہم نے الیکشن ریولز کے مطابق انٹرا پارٹی انتخابات کرائے۔ بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے، تحفظات کے باوجود جمہوری عمل کا حصہ بنے۔ عمر ایوب کی تقریر میں رکاوٹ ڈالی گئی، اسپیکر سے احتجاج کیا، کل بھی ایسا سلوک ہوا تو ہمارا بیٹھنا مشکل ہو جائے گا۔ گورنر سندھ کون ہوگا، نیا نام سامنے آ گیا۔ ذرائع کے مطابق گورنر سندھ کا عہدہ ایم کیو ایم کو ملے گا۔ مسلم لیگ نون کامران ٹیسوری کو گورنر برقرار رہنے کے حامی نہیں، ایم کیو ایم کی طرف سے نیا نام دیا جائے گا۔ خوشبخش شجاعت گورنر سندھ کی مضبوط امیدوار ہیں۔ کامران ٹیسوری بھی گورنرشپ برقرار رکھنے کے لیے لابنگ کر رہے ہیں۔ حقیقی اور جیلی مینڈیٹ کا مقابلہ ہے، فارم 45 فارم 47 کا مقابلہ ہے۔ عارضی جیت چاہے جیلی مینڈیٹ کی ہو، آخری جیت حق کی ہوگی، ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے اور آج بھی ایسے ہی ہوگا، آخری جیت حق کی ہوگی۔ عارضی جیت جس کی بھی ہو، آخری جیت حق کی ہوتی ہے اور ہوگی۔ علی محمد خان کی صحافیوں سے گفتگو، کہا محمود اچکزئی اگر ہمارے نظریے پر آ گئے ہیں تو اچھی بات ہے، اگر وہ انصاف اور پاکستان کی بات کرتے ہیں تو ٹھیک ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے مضبوط فیصلہ کیا ہے، قومی قیادت ہونے کا ثبوت دیا ہے۔ سب سے بڑی جماعت نے ایک چھوٹے صوبے سے ایک علاقائی جماعت کو صدر کے عہدے کے لیے منتخب کیا ہے۔ عامر ڈوگر کی نون لیگ اور اتحادیوں پر تنقید، کہا 8 فروری کے الیکشن میں ہماری 180 سیٹیں ہیں، مخصوص نشستیں ملا کر ہماری تعداد 235 بنتی ہے۔ حکومتی بینچوں نے ہمارا ووٹ چرایا ہے، یہ لوگ ووٹ کے بھی چور ہیں اور خزانے کے بھی، بے شرمی کے ساتھ ایوان میں بیٹھے ہیں۔